चैप्टर 186 मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18501। तर्जुमा अबुलफ़ील रा कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत अली ने सहन कुफ़ा में लोगों को जुमा किया और फरमाया, जिस मुसलमान ने क़दीर रक़म के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुना हूँ, मैं उसे कसम देकर कहता हूँ कि अपनी जगह पर खड़ा हो जाए। चुनाचा 30 आदमी खड़े हो गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली का हाथ पकड़कर फरमाया, किया तुम लोग नहीं जानते कि मुझे मुसलमानों पर उनकी अपनी जानों से भी ज़्यादा हक़ हासिल है। सहाबा ने अर्ज़ किया, क्यों नहीं? फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली का हाथ दबाकर फरमाया, जिसका मैं महबूब हूँ, अली भी इसके महबूब होने चाहिए। अल्लाह जो अली से मोहब्बत करता है तो इससे मोहब्बत फरमा, और जो इससे दुश्मनी करता है तो इससे दुश्मनी फरमा। में वहाँ से निकला तो मेरे दिल में उसके मुताल्लिक़ कुछ शुकूक व शुबहात थे। चुनाचा में हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से मिला और अर्ज़ किया कि मैंने हज़रत अली को इस तरह कहते हुए सुना है। इन्होंने फरमाया, तुम्हें इस पर तअज्जुब क्यों हो रहा है? मैंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18502। तर्जुमा हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से मरूई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह बच्चों में सबसे पहले हज़रत अली ने नमाज़ पढ़ी। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18503। तर्जुमा इब्न अबी लैला कहते हैं कि जब हम लोग हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा की खिदमत में हाजिर होकर उनसे कोई हदीस सुनाने की फरमाइश करते तो वो फरमाते कि हम बूढ़े हो गए और भूल गए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हदीस बयान करना बड़ा मुश्किल काम है। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18504। तर्जुमा बिन अबी लैला कहते हैं कि जब हम लोग हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा की खिदमत में हाजिर होकर उनसे कोई हदीस सुनाने की फरमाइश करते तो वो फरमाते कि हम बूढ़े हो गए और भूल गए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हदीस बयान करना बड़ा मुश्किल काम है। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18505। तर्जुमा हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से मरूई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह बच्चों में सबसे पहले हज़रत अली ने इस्लाम कबूल किया। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18506। तर्जुमा अबू मनहाल रा कहते हैं कि हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा और बरा बिन आज़िब एक दूसरे के तिजारती शरीक थे। एक मरतबा दोनों ने नक़द के बदले में और उधार चांदी खरीद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पता चली तो उन दोनों को हुक्म दिया कि जो ख़रीदारी नक़द के बदले में हुई है उसे तो बरकरार रखो, और जो उधार के बदले में हुई है उसे वापस कर दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18507। तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे कि अल्लाह मैं लाचारी, सुस्ती, बुढ़ापे, बुज़दिली, कंजूसी और रज़ा क़ब्र से आपकी पनाह में आता हूँ। उसे अल्लाह मेरे नफ्स को तक़वा अता फरमा और इसका तज़किया फरमा कि तो ही इसका बेहतरीन तज़किया करने वाला और इसका आका व मौला है। अल्लाह मैं खुशू से खाली दिल, ना भरने वाले नफ्स, गैरनाफा इल्म और मकबूल ना होने वाली दुआ से आपकी पाँव में आता हूँ। हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ हमें सिखाते थे और हम तुम्हें सिखा रहे हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18508। तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूई है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सफ़र में एक मकाम पर पड़ाव करके फरमाया, तुम लोग क़यामत के दिन मेरे पास हौज़ कौसर पर आने वालों का लाखवां हिस्सा भी नहीं हो। हमने हज़रत ज़ैद से पूछा कि उस वक्त आप लोग कितने थे? इन्होंने फरमाया 600 से 700। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18509। तर्जुमा अबू मनहाल रा कहते हैं कि मैंने हज़रत बरा बिन आज़िब और हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से भी सिर्फ़ के मुताल्लिक़ पूछा। वो कहते हैं कि उनसे पूछ लो, ये मुझसे बेहतर और ज़्यादा जानते वाले हैं, और ये कहते हैं कि उनसे पूछ लो, या मुझसे बेहतर और ज़्यादा जानने वाले हैं। बहरहाल इन दोनों ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने के बदले चांदी की अधार ख़रीद व फ़रोख्त से मना किया है। मसनद अहमद।
किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18510। तर्जुमा अता रा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत इब्न अब्बास ने हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से कहा कि आपने मुझे वो बात कैसे बताई थी कि हालत एहराम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदिया पेश किया गया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल नहीं फरमाया। इन्होंने कहा उसी तरह है। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18511। तर्जुमा अब्दुल अज़ीज़ बिन हकीम कहते हैं कि मैंने हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा के पीछे नमाज जनाजा पढ़ ली। इन्होंने इसमें 5 तकबीरात कह दी, फिर लोगों की तरफ मुतवज्जह होकर फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसी तरह तकबीरात कह लिया करते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18512। तर्जुमा अली बिन रबिया कहते कि एक मर्तबा हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से मेरी मुलाकात हुई। उस वक्त वो मुख्तार के पास जा रहे थे या आ रहे थे, तो मैंने उनसे पूछा कि क्या आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए खुद सुना है कि मैं तुम में 2 मजबूत चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ? इन्होंने फरमाया जी हाँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18513। तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, हर जन्नती को खाने पीने, ख्वाहिशात और मुबाशरत के हवाले से 100 आदमियों के बराबर ताकत अता की जाएगी। एक यहूदी ने कहा कि फिर इस खाने पीने वाले को क़ज़ा हाजत का मसला भी पेश आएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ज़ा हाजत का तरीक़ा ये होगा कि इन्हीं पसीना आएगा, जवान की खाल से बहेगा और उससे मिशक की महक आएगी और पीठ हल्का हो जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18514। तर्जुमा हज़रत क़ुतबा बिन मालिक से मरूए है कि एक मर्तबा किसी गवर्नर की ज़बान से हज़रत अली की शान में कोई नामनासब जुमला निकल गया, तो हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा ने उनसे फरमाया कि आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को बुरा भला कहने से मना फरमाया है, फिर आप हज़रत अली के मुताल्लिक़ ऐसी बात क्यों कर रहे हैं जबकि वो फौत हो चुके? मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18515। तर्जुमा अब्बास साहब कहते हैं कि मैंने हज़रत ज़ैद से पूछा कि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह कितने गज़वत फरमाए? इन्होंने जवाब दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 19 गज़वत फरमाए थे, जिनमें से 17वें में भी शरीक था। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18516। तर्जुमा अबुल मनहाल कहते हैं कि मैंने हज़रत बरा और ज़ैद से भी सिर्फ़ के मुताल्लिक़ पूछा, तो इन दोनों ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में हम तिजारत करते थे। एक मर्तबा हमने भी उनसे यही सवाल पूछा, तो इन्होंने फरमाया था कि अगर मुआमला नक़द का हो तो कोई हरज नहीं, और अगर अधार हो तो फिर सही नहीं है। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18517। तर्जुमा अयास बिन अबी रमला शामी कहते हैं कि एक मर्तबा में हज़रत अमीर मुआवी के पास मौजूद था। इन्होंने हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा से पूछा कि क्या आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह जुमा के दिन ईद देखने का इत्तिफ़ाक़ हुआ है? इन्होंने फरमाया हूँ। इस मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिन के पहले हिस्से में ईद की नमाज़ पढ़ी और बाहर से आने वालों को जुमा की रुख़सत दे दी और फरमाया, जो शख्स चाहे वो जुमा पढ़कर वापस जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18518। तर्जुमा कासिम शीबानी रा से मरूए है कि एक मर्तबा हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा अहल क़बा के पास तशरीफ़ ले गए। वो लोग चाशत के वक्त नमाज़ पढ़ रहे थे। इन्होंने फरमाया, ये लोग जानते भी हैं कि ये नमाज़ किसी और वक्त में अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की तरफ रुजू करने वालों की ये नमाज़ उस वक्त पढ़ी जाती है जब उनके बच्चों के पाँव जलने लगें। मसनद अहमद। किताब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत ज़ैद बिन अरक़मा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 18519।
ترجمہ ابن ابی لیلا راہ کہتے ہیں کہ حضرت زید بن رقمہ ہمارے جنازوں پر 4 تکبیرات کہتے تھے۔ ایک مرتبہ کسی جنازے پر انہوں نے 5 تکبیرات کہہ دیں۔ لوگوں نے ان سے اس کے متعلق پوچھا تو فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار 5 تکبیرات بھی کہہ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18520 ترجمہ حضرت زید سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سفر میں ایک مقام پر پڑاؤ کر کے فرمایا تم لوگ قیامت کے دن میرے پاس حوض کوثر پر آنے والوں کا لاکھواں حصہ بھی نہیں ہو۔ ہم نے حضرت زید سے پوچھا کہ اس وقت آپ لوگ کتنے تھے؟ انہوں نے فرمایا 700 یا 800۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18521 ترجمہ حضرت زید سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ انصار کی، ان کی بیٹوں کی اور ان کی پوتوں کی مغفرت فرما۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18522 ترجمہ ابن ابی لیلا کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ حضرت زید بن رقمہ کی خدمت میں حاضر ہو کر ان سے کوئی حدیث سنانے کی فرمائش کرتے تو وہ فرماتے کہ ہم بوڑھے ہو گئے اور بھول گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حدیث بیان کرنا بڑا مشکل کام ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18523 ترجمہ حضرت زید بن رقمہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ کسی سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ ہم نے قدیر رقم کی مقام پر پڑاؤ ڈالا۔ کچھ دیر بعد الصلاۃ جامعہ کی منادی کر دی گئی۔ 2 درختوں کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جگہ تیار کر دی گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر پڑھائی اور حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کر 2 مرتبہ فرمایا کیا تم لوگ نہیں جانتے کہ مجھے مسلمانوں پر ان کی اپنی جانوں سے بھی زیادہ حق حاصل ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کیوں نہیں؟ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ دبا کر فرمایا جس کا میں محبوب ہوں علی بھی اس کے محبوب ہونے چاہیے۔ اے اللہ جو علی سے محبت کرتا ہے تو اس سے محبت فرما، اور جو اس سے دشمنی کرتا ہے تو اس سے دشمنی فرما۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18524 ترجمہ ابو منہال راہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت برا بن عازب اور حضرت زید بن رقمہ سے بھی صرف کے متعلق پوچھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو، یہ مجھ سے بہتر اور زیادہ جانتے والے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو یا مجھ سے بہتر اور زیادہ جاننے والے ہیں۔ بہرحال ان دونوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کے بدلے چاندی کی ادھار خرید و فروخت سے منع کیا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18525 ترجمہ حضرت زید سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو حکم دیا ہے کہ ذات الجنب کی بیماری میں عود ہندی اور زیتون استعمال کیا کریں۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18526 ترجمہ میمون کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت زید بن رقمہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ ایک آدمی فسطاط کے آخر سے آیا اور ان سے کسی بیماری کے متعلق پوچھا۔ انہوں نے دوران گفتگو فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا مجھے مسلمانوں پر ان کی اپنی جانوں سے بھی زیادہ حق حاصل ہے؟ صحابہ نے عرض کیا کیوں نہیں؟ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ دبا کر فرمایا جس کا میں محبوب ہوں علی بھی اس کے محبوب ہونے چاہیے۔ میمون ایک دوسری سند سے یہ اضافہ بھی نقل کرتے ہیں کہ اے اللہ جو علی سے محبت کرتا ہے تو اس سے محبت فرما، اور جو اس سے دشمنی کرتا ہے تو اس سے دشمنی فرما۔ مسند احمد کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 18527 ترجمہ حضرت زید سے مروی ہے کہ جب حضرت علی یمن میں تھے تو ان کی پاس ایک عورت کو لایا گیا جس سے ایک ہی طہر میں 3 آدمیوں نے بدکاری کی تھی۔ انہوں نے ان میں سے 2 آدمیوں سے پوچھا کہ کیا تم اس شخص کے لیے بچے کا اقرار کرتے ہو؟
इन्होंने इकरार नहीं किया, उसी तरह एक एक के साथ दूसरे को मिलाकर सवाल करते रहे यहाँ तक कि इस मरहले से फारिग हो गए और किसी ने भी बच्चे का इकरार नहीं किया। फिर इन्होंने इनके दरमियान कुरा अंदाजी की और कुरामी जिसका नाम निकल आया बच्चा इसका करार दे दिया और इस पर 2/3 दियत मुकर्रर कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये मसला पेश हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने मुस्कुराए कि दंदान मुबारक ज़ाहिर हो गए। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18528 तर्जुमा अबुल-मनहाल कहते हैं कि मैंने हज़रत बरा और ज़ैद से भी सिर्फ़ के मुताल्लिक़ पूछा तो इन दोनों ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में हम तिजारत करते थे। एक मरतबा हमने भी उनसे यही सवाल पूछा तो इन्होंने फरमाया था कि अगर मुआमला नक़द का हो तो कोई हरज नहीं और अगर अधार हो तो फिर सही नहीं है। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18529 तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उन बीतुल ख़लाओं में जन्नत आते रहते हैं, इसलिए जब तुम में से कोई शख्स बीतुल ख़ला में दाखिल हो तो उसे ये दुआ पढ़ लेनी चाहिए कि अल्लाह मैं ख़बीस मज़कर मुअन्नस जन्नत से आपकी पनाह में आता हूँ। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18530 तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उन बीतुल ख़लाओं में जन्नत आते रहते हैं, इसलिए जब तुम में से कोई शख्स बीतुल ख़ला में दाखिल हो तो उसे ये दुआ पढ़ लेनी चाहिए कि अल्लाह मैं ख़बीस मुज़क्कर वाओ मुअन्नस जन्नत से आपकी पनाह में आता हूँ। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18531 तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूए है कि मैं अपने चचा के साथ किसी ग़ज़वे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक था। रईसुल मुनाफ़िक़ीन अब्दुल्लाह बिन अबी कहने लगा कि अगर हम मदीना मुनव्वरा वापस गए तो जो ज़्यादा बाइज़्ज़त होगा वो ज़्यादा ज़लील को वहाँ से बाहर निकाल देगा। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर आपको इसकी ये बात बताई। अब्दुल्लाह बिन अबी ने कसम उठा ली कि ऐसी कोई बात नहीं हुई। मेरे चचा मुझे मलामत करने लगे और कहने लगे कि तुम्हारा इससे क्या मकसद था। मैं वहाँ से वापस आकर गमज़दा सालिट कर सोने लगा। थोड़ी ही देर बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कासद के ज़रिए मुझे बुला भेजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हारा अज़र नाज़िल करके तुम्हारी सच्चाई को साबित कर दी है और ये आयत नाज़िल हुई है। ये लोग कहते हैं कि जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हैं इन पर कुछ खर्च ना करो। अगर हम मदीना मुनव्वरा वापस गए तो जो ज़्यादा बाइज़्ज़त होगा वो ज़्यादा ज़लील को वहाँ से बाहर निकाल देगा। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18532 तर्जुमा हज़रत ज़ैद से मरूए है कि मैं किसी ग़ज़वे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक था। लोगों को उस परेशानी का सामना करना पड़ा था। रईसुल मुनाफ़िक़ीन अब्दुल्लाह बिन अबी कहने लगा कि अगर हम मदीना मुनव्वरा वापस गए तो जो ज़्यादा बाइज़्ज़त होगा वो ज़्यादा ज़लील को वहाँ से बाहर निकाल देगा। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर आपको इसकी ये बात बताई। अब्दुल्लाह बिन अबी ने कसम उठा ली कि ऐसी कोई बात नहीं हुई। मेरी कौम के लोग मुझे मलामत करने लगे और कहने लगे कि तुम्हारा इससे क्या मकसद था। मैं वहाँ से वापस आकर गमज़दा सालिट कर सोने लगा। थोड़ी ही देर बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कासद के ज़रिए मुझे बुला भेजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हारा अज़र नाज़िल करके तुम्हारी सच्चाई को साबित कर दी है और ये आयत नाज़िल हुई है। ये लोग कहते हैं कि जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हैं इन पर कुछ खर्च ना करो। अगर हम मदीना मुनव्वरा वापस गए तो जो ज़्यादा बाइज़्ज़त होगा वो ज़्यादा ज़लील को वहाँ से बाहर निकाल देगा। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18533 तर्जुमा अब्बास कहते हैं कि मैंने हज़रत ज़ैद से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने ग़ज़वत फरमाए। इन्होंने जवाब दिया 19। मैंने उनसे पूछा कि आपने कितने ग़ज़वत में शिरकत की। इन्होंने फरमाया उनमें से 17 में भी शरीक था। मैं पहले ग़ज़वे का नाम पूछा तो इन्होंने ज़ात अली सरियज़ात अल-अशीरा बताया। मसनद अहमद किताब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात बाब हज़रत ज़ैद बिन रक़मा रिज़्क़ी मरूयात हदीस नंबर 18534 तर्जुमा अबू हमज़ा कहते हैं कि एक मरतबा इंसार ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह
ہر نبی کے پیروکار ہوتے ہیں، ہم آپ کے پیروکار ہیں، آپ اللہ سے دعا کردہ جائے کہ ہمارے پیروکاروں کو ہم میں ہی شامل فرما دے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرما دی کہ اللہ ان کے پیروکاروں کو انہی میں شامل فرما دے۔ یہ حدیث ابن ابی لیلہ سے بیان کی تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت زید بن رقمہ کا بھی یہی خیال ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18535۔ ترجمہ، حضرت زید بن رقمہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، انصار کی، ان کی بیٹوں کی اور ان کی پوتوں کی مغفرت فرما۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18536۔ ترجمہ، ابو منہال را کہتے ہیں کہ میں نے حضرت برا بن عازب اور حضرت زید بن رقمہ سے بھی صرف کے متعلق پوچھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو، یہ مجھ سے بہتر اور زیادہ جانتے والے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو، یا مجھ سے بہتر اور زیادہ جاننے والے ہیں۔ بہرحال ان دونوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کے بدلے چاندی کی ادھار خرید و فروخت سے منع کیا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18537۔ ترجمہ، حضرت زید سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 19 غزوات فرمائے، جن میں سے 17 میں بھی شریک تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18538۔ ترجمہ، عبداللہ بن بریدہ کہتے ہیں کہ عبیداللہ بن زیاد کو حوض کوثر کے متعلق کچھ شکوک شبہات تھے۔ اس نے حضرت زید بن رقمہ کو بلا بھیجا اور ان سے اس کے متعلق دریافت کیا۔ انہوں نے اسے اس حوالے سے ایک عمدہ حدیث سنائی، جسے سن کر وہ خوش ہوا اور کہنے لگا کہ آپ نے یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنی ہے۔ انہوں نے فرمایا، نہیں، بلکہ میرے بھائی نے مجھ سے بیان کی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18539۔ ترجمہ، طاؤس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت زید بن رقمہ تشریف لائے تو حضرت ابن عباس نے ان سے قریدتے ہوئے پوچھا کہ آپ نے مجھے وہ بات کیسے بتائی تھی کہ حالت احرام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ پیش کیا گیا؟ انہوں نے فرمایا، ہوں، ایک آدمی نے کسی شکار کا ایک حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول نہ کیا اور فرمایا، ہم اسے نہیں کھا سکتے کیونکہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18540۔ ترجمہ، حضرت زید سے مروی ہے کہ جب حضرت علی یمن میں تھے تو ان کی پاس ایک عورت کو لایا گیا جس سے ایک ہی طہر میں 3 آدمیوں نے بدکاری کی تھی۔ انہوں نے ان میں سے 2 آدمیوں سے پوچھا کہ کیا تم اس شخص کے لیے بچے کا اقرار کرتے ہو؟ انہوں نے اقرار نہیں کیا۔ اسی طرح ایک کے ساتھ دوسرے کو ملا کر سوال کرتے رہے، یہاں تک کہ اس مرحلے سے فارغ ہو گئے اور کسی نے بھی بچے کا اقرار نہیں کیا۔ پھر انہوں نے ان کے درمیان قرعہ اندازی کی اور قرامی جس کا نام نکل آیا بچہ اس کا قرار دے دیا اور اس پر 2 تہائی دیت مقرر کر دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ مسئلہ پیش ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بھی اس کا حل وہی جانتا ہوں جو علی نے بتایا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18541۔ ترجمہ، نضر بن انس را کہتے ہیں کہ واقعہ ہرا میں حضرت انس کے جو بچے اور قوم کے لوگ شہید ہو گئے تھے، ان کی تعزیت کرنے کے لیے حضرت زید بن رقمہ نے انہیں خط لکھا اور کہا کہ میں آپ کو اللہ کی طرف سے ایک خوشخبری سناتا ہوں۔ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اے اللہ، انصار کی، ان کی بیٹوں کی اور ان کی پوتوں کی مغفرت فرما، اور انصار کی عورتوں کی، ان کے بیٹوں کی عورتوں کی اور ان کے پوتوں کی عورتوں کی مغفرت فرما۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 18542۔ ترجمہ، حضرت زید سے مروی ہے کہ جب حضرت علی یمن میں تھے تو ان کی پاس ایک عورت کو لایا گیا جس سے ایک ہی طہر میں 3 آدمیوں نے بدکاری کی تھی۔ انہوں نے ان کے درمیان قرعہ اندازی کی اور قرامی جس کا نام نکل آیا بچہ اس کا قرار دے دیا اور اس پر 2 تہائی دیت مقرر کر دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ مسئلہ پیش ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مسکرائے کہ دندان مبارک ظاہر ہو گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات، باب حضرت زید بن رقمہ رزق کی مرویات،
حدیث نمبر 18543۔ ترجمہ۔ حضرت زید بن ارقم سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں کس طرح نعمتوں سے لطف اندوز ہو سکتا ہوں جبکہ سور پھونکنے والے فرشتے نے اپنے منہ سور سے لگا رکھا ہے، پیشانی جھکا رکھی ہے اور کان متوجہ کر رکھے ہیں کہ کب اسے حکم ہوتا ہے۔ صحابہ کرام کو یہ بات سن کر بہت سخت معلوم ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہتے رہو۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے حضرت ابو سعید خدری بھی مروی ہے کہ مسند احمد۔ کتاب حضرت زید بن ارقم رزقی مرویات۔ باب حضرت زید بن ارقم رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 18544۔ ترجمہ۔ حضرت زید بن ارقم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اہل قبا کے پاس تشریف لے گئے۔ وہ لوگ چاشت کے وقت نماز پڑھ رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی طرف رجوع کرنے والوں کی یہ نماز اس وقت پڑھی جاتی ہے جب ان کے بچوں کے پاؤں جلنے لگیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت زید بن ارقم رزقی مرویات۔ باب حضرت زید بن ارقم رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 18545۔ ترجمہ۔ حضرت زید بن ارقم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ مجھے آشوب چشم کا عرضہ لاحق ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے تھے۔ جب میں صحیح ہو گیا تو گھر سے نکلا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، یہ بتاؤ کہ اگر تمہاری آنکھیں اسی بیماری میں رہتی تو تم کیا کرتے؟ میں نے جواب دیا کہ اگر میری آنکھیں اسی طرح رہتیں تو میں ثواب کی نیت سے صبر کرتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اللہ سے اس طرح ملتے کہ تمہارا کوئی گناہ نہ ہوتا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18546۔ ترجمہ۔ حضرت نعمان سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کی مثال جسم کی سی ہے کہ اگر انسان کے ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو سارے جسم کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18547۔ ترجمہ۔ حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منبر پر فرمایا، جو شخص تھوڑے پر شکر نہیں کرتا وہ زیادہ پر بھی شکر نہیں کرتا، جو شخص لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا۔ اللہ کے انعامات و احسانات کو بیان کرنا شکر ہے، چھوڑنا کفر ہے، اجتماعیت رحمت ہے، پھر وطراق عذاب ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18548۔ ترجمہ۔ حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منبر پر فرمایا، جو شخص تھوڑے پر شکر نہیں کرتا وہ زیادہ پر بھی شکر نہیں کرتا، جو شخص لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا۔ اللہ کے انعامات و احسانات کو بیان کرنا شکر ہے، چھوڑنا کفر ہے، اجتماعیت رحمت ہے، پھر وطراق عذاب ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18549۔ ترجمہ۔ حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے بچوں کے درمیان عدل کیا کرو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت نعمان بن بشیر رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18550۔ ترجمہ۔ حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ ارشاد فرمایا، اپنے بچوں کے درمیان عدل کیا کرو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18551۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18552۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں 70 گھوڑے دیکھے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔
حدیث نمبر 18553۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک دینار دے کر قربانی کا ایک جانور خریدنے کے لیے بھیجا۔ انہوں نے ایک دینار کے 2 جانور خریدے، پھر ان میں سے ایک جانور کو ایک دینار کے بدلے بیچا اور وہ ایک دینار بچا کر ایک جانور بھی لے آئے۔ نبی کریم نے انہیں بیمی برکت کی دعا دی، اس کے بعد اگر وہ مٹی بھی خریدتے تو اس میں بھی انہیں منافع ہوتا۔ حدیث نمبر 19569۔ اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ حدیث نمبر 19569۔ اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ حدیث نمبر 19569۔ اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18554۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18555۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18556۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18557۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18558۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بکریوں کے آنے کا پتہ چلا، انہوں نے مجھے ایک دینار دے کر بکری خریدنے کے لیے بھیجا۔ میں وہاں پہنچا اور بکریوں کے مالک سے بھاؤ تاؤ کیا اور ایک دینار کے عوض اس سے 2 بکریوں خرید لیں۔ میں انہیں ہانکتا ہوا لے کر چلا، راستے میں ایک آدمی ملا اور اس نے مجھ سے بھاؤ تاؤ کیا۔ میں نے اسے 1 دینار میں 1 بکری دے دی اور وہ دینار اور 1 بکری لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ رہا آپ کا دینار اور یہ رہی آپ کی بکری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ کیسے ہو گیا؟ میں نے ساری بات بتا دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ اس کے دائیں ہاتھ کے معاملات میں برکت عطا فرما۔ اس کے بعد مجھ پر وہ وقت بھی آیا کہ میں کوفہ کے کوڑے دان پر کھڑا ہوا اور گھر پہنچنے سے پہلے 40,000 کا نفع حاصل کر لیا۔ یاد رہے کہ حضرت روح باندیوں کی خرید و فروخت کرتے تھے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18559۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18560۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18561۔ ترجمہ۔ حضرت روح بارقی سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑوں کی پیشانی میں قیامت تک کے لیے خیر و برکت، اجر ثواب اور غنیمت باندھ دی گئی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ باب حضرت روح بن ابی الجعد بارقی رزقی حدیثیں۔ حدیث نمبر 18562۔ ترجمہ۔
हज़रत रू बारिकी से मरूए है कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बकरियों के आने का पता चला। इन्होंने मुझे एक दिनार देकर बकरी खरीदने के लिए भेजा। मैं वहाँ पहुँचा और बकरियों के मालिक से भाव ताव किया और एक दिनार के एवज़ इससे 2 बकरियाँ खरीद लीं। मैं इन्हीं हानकता हवाले कर चला। रास्ते में एक आदमी मिला और उसने मुझसे भाव ताव किया। मैंने उसे एक दिनार में एक बकरी दे दी और वो दिनार और एक बकरी लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये रहा आपका दिनार और ये रही आपकी बकरी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये कैसे हो गया? मैंने सारी बात बता दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, इसके दाएं हाथ के मामलात में बरकत अता फरमा। इसके बाद मुझ पर वो वक्त भी आया कि मैं कूफा के कूड़ेदान पर खड़ा हुआ और घर पहुंचने से पहले 40,000 का नफ़ा हासिल कर ली। याद रहे कि हज़रत रू बांदीम की खरीदो फरोख्त करते थे। मसनद अहमद, किताब हज़रत रू बिन अबी अल-जद बारक़ी, रिज़्क़ की हदीसें। बाब हज़रत रू बिन अबी अल-जद बारक़ी, रिज़्क़ की हदीसें। हदीस नंबर 18563। तर्जुमा, हज़रत रू बारिकी से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, घोड़ों की पेशानी में क़यामत तक के लिए खैर व बरकत, अजर सवाब और गनीमत बांध दी गई है। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18564। तर्जुमा, हज़रत इदी से मरूए है कि एक मर्तबा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हमारा इलाका शिकारी इलाका है। हम में से कोई शख्स शिकार पर तैरता है, वो शिकार 1-2 दिन तक इससे गायब रहता है, फिर वो उसे पा लेता है और इसके जिस्म में इसका तीर पीवसत होता है, तो इसका क्या हुक्म है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इसमें अपना तीर देख लो और किसी दूसरी चीज़ का कोई असर नज़र ना आए और तुम्हें यकीन हो कि तुम्हारे ही तैर ने उसे कत्ल किया है, तो तुम उसे खा लो। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18565। तर्जुमा, हज़रत इदी से मरूए है कि जब ये आयत नाज़ल हुई, रमज़ान की रात में तुम उस वक्त तक खाते पीते रहो जब तक तुम्हारे सामने सफ़ेद धागे काले धागे से वाज़ेह और मुमताज़ ना हो जाए। तो मैंने 2 धागे ले, एक काले रंग का और एक सफ़ेद रंग का, और इन्हें एक तकिए के नीचे रख लिया। मैं इन्हें देखता रहा, लेकिन काला धागा सफ़ेद से और सफ़ेद धागा काले से जुदा ना हुआ। सुबह हुई तो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा वाक़या बताया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा तकिया तो बड़ा चौड़ा है, इससे मुराद दिन की रोशनी और रात की तारीकी है। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18566। तर्जुमा, हज़रत इदी बिन हातिम ताई से मरूए है, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस शिकार के मुताल्लिक़ पूछा जो तीर की चौड़ाई से मर जाए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शिकार को तुमने तीर की धार से मारा हो तो उसे खा सकते हो, लेकिन जिसे तीर की चौड़ाई से मारा हो वो मौकूज़ा चोट से मरने वाले जानवर के हुक्म में है, इसलिए उसे मत खाओ। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18567। तर्जुमा, हज़रत इदी बिन हातिम से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम अपने सुधाए हुए कुत्ते शिकार पर छोड़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे खाली करो। मैंने अर्ज़ किया, अगरचे वो उसे मार दे। नबी करीम ने फरमाया, हूँ बशरती का दूसरे कुत्ते इसके साथ शरीक न हुए हूँ। मैंने इस शिकार के मुताल्लिक़ पूछा जो तीर की चौड़ाई से मर जाए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शिकार को तुमने तीर की धार से मारा हो तो उसे खा सकते हो, लेकिन जिसे तीर की चौड़ाई से मारा हो उसे मत खाओ। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18568। तर्जुमा, हज़रत इदी से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई आदमी भी ऐसा नहीं है जिससे उसका परवरिदगार बराह रास्त बग़ैर किसी तर्जुमान के गुफ्तगू न करे। वो अपनी दाएं जानिब देखेगा तो सिर्फ वही नज़र आएगा जो उस वक्त खुद आगे भेजा होगा, बाएं जानिब देखेगा तो भी वही कुछ नज़र आएगा जो उसने खुद आगे भेजा होगा, और सामने देखेगा तो जहन्नम की आग इसका इस्तकबाल करेगी। इसलिए तुम में से जो शख्स जहन्नम से बच सकता हो, ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही के एवज़, तो वो ऐसा ही करे। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम, रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18569। तर्जुमा,
हज़रत इदी से मरूए है कि एक मैंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद साहब सिला रहमी और फ़लन काम करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे बाप का एक मकसद शोहरत था जो इसने पा लिया। हज़रत इदी से मरूए है कि मैंने एक मर्तबा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम जब शिकार करते हैं तो बाज़ औक़ात छुरी नहीं मिलती, सिर्फ़ नोकीले पत्थर या लाठी की तेज़धार होती है, तो क्या करें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का नाम लेकर जिस चीज़ से भी चाहो खून बहा दो। मैंने अर्ज़ किया कि मैं आपसे इस खाने के मुताल्लिक़ पूछता हूँ जो मैं सिर्फ़ मजबूरी के वक्त छोड़ूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसी चीज़ मत छोड़ो जिसमें तुम ईसाइयत के मुशाबहा मालूम हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18570। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज रोज़े की तालीम दी और फरमाया, फ़लन वक्त नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, जब सूरज ग़ुरूब हो जाए तो खाओ पियो जब तक तुम्हारे सामने सफ़ेद धागे काले धागे से वाज़ेह और मुमताज़ ना हो जाए, और 30 रोज़े रखो इल्ला ये कि इससे पहले ही चंद नज़र आ जाए तो मैंने 2 धागे लिए, एक काले रंग का और एक सफ़ेद रंग का, और इन्हें एक तकिए के नीचे रख लिया। मैं इन्हें देखता रहा लेकिन काला धागा सफ़ेद से और सफ़ेद धागा काले से जुदा ना हुआ। सुबह हुई तो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा वाक़या बताया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा तकिया तो बड़ा चौड़ा है, इससे मुराद दिन की रोशनी और रात की तारीकी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18571। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि एक मर्तबा मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हमारा इलाक़ा शिकारी इलाक़ा है, हम में से कोई शख्स शिकार पर तैरता है, वो शिकार 1-2 दिन तक इससे गायब रहता है, फिर वो उसे पा लेता है और इसके जिस्म में इसका तीर पिवसत होता है, तो इसका क्या हुक्म है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इसमें अपना तीर देख लो और किसी दरिंदे ने उसे खाया ना हो तो तुम उसे खा लो। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18572। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो शख्स जहन्नम से बच सकता हो ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही के एवज़ तो वो ऐसा ही करे। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18573। तर्जुमा। इब्न हुज़ैफ़ा कहते हैं कि मुझे हज़रत इदी बिन हातिम के हवाले से एक हदीस मालूम हुई। मैंने सोचा कि वो कूफ़ा में आए हुए हैं, मैं उनकी खिदमत में हाजिर होकर बराह रास्त उनसे उसका समा करता हूँ। चुनाचा मैं उनकी खिदमत में हाजिर हुआ और उनसे अर्ज़ किया कि मुझे आपके हवाले से एक हदीस मालूम हुई है, लेकिन मैं उसे खुद आपसे सुनना चाहता हूँ। इन्होंने फरमाया, बहुत पूछा। जब मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत की खबर मिली तो मुझे इस पर बड़ी नागवारी हुई। मैं अपने इलाके से निकल कर रूम के एक किनारे पहुँचा और कैसर के पास चला गया, लेकिन वहाँ पहुंचकर मुझे इससे ज़्यादा शदीद नागवारी हुई जो बासत नबूवत की इत्तिला मिलने पर हुई थी। मैंने सोचा कि मैं उस शख्स के पास जाकर तो देखूं, अगर वो झूठा हो तो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा और अगर सच्चा हुआ तो मुझे मालूम हो जाएगा। चुनाचा में वापस आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वहाँ पहुंचा तो लोगों ने इदी बिन हातिम कहना शुरू कर दी। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए इदी, इस्लाम कबूल कर लो, सलामती पा जाओगे। 3 मरतबा ये जुमला दोहराया। मैंने अर्ज़ किया कि मैं तो पहले से एक दिन पर कायम हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुमसे ज़्यादा तुम्हारे दीन को जानता हूँ। मैंने अर्ज़ किया कि आप मुझसे ज़्यादा मेरे दीन को जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ किया तुम रकूसी में से नहीं हूँ जो अपने कौम का चौथाई माल गनीमत खा जाता है। मैंने कहा, क्यों नहीं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हालांकि ये तुम्हारे दीन में हलाल नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे आगे जो बात फरमाई, मैं इसके आगे झुक गया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जानता हूँ कि तुम्हें इस्लाम कबूल करने में कौन सी चीज़ माने लग रही है। तुम ये समझते हो कि इस दीन के पैरोकार कमज़ोर और बेमाया लोग हैं जिन्हें रब ने धत्कार दी है। ये बताओ कि तुम शहर हीरा को जानते हो?
मैंने अर्ज़ किया कि देखा तो नहीं है, अलबत्ता सना ज़रूर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके दस्त कुदरत में मेरी जान है, अल्लाह इस दीन को मुकम्मल करके रहेगा यहाँ तक कि एक औरत हेरा से निकलेगी और किसी मुहाफिज के बग़ैर भी अल्लाह का तवाफ़ कर आएगी और अनक़रीब कसरी बिन हुर्मिज़ के ख़ज़ाने फ़तह होंगे। मैंने तअज्जुब से पूछा, कसरी बिन हुर्मिज़ के? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ कसरी बिन हुर्मिज़ के, और अनक़रीब इतना माल खर्च किया जाएगा कि उसे कबूल करने वाला कोई नहीं रहेगा। हज़रत इदी फरमाते हैं कि वाकई अब एक औरत हेरा से निकलती है और किसी मुहाफिज़ के बग़ैर भी अल्लाह का तवाफ़ कर जाती है, और कसरी बिन हुर्मिज़ के ख़ज़ानों को फ़तह करने वालों में तो मैं खुद भी शामिल था, और इस ज़ात की कसम जिसके दस्त कुदरत में मेरी जान है। तीसरी बात भी वक़ूअ पज़ीर हो कर रहेगी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पेशीनगोई फरमाई है। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18574। तर्जुमा, हज़रत इदी बिन हातिम से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हारा शकार पानी में गिरकर ग्रिक हो जाए तो उसे मत खाओ। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18575। तर्जुमा, हज़रत इदी बिन हातिम से मरूए है कि एक आदमी के पास आया और उनसे 100 दिरहम मांगा। इन्होंने फरमाया कि तो मुझसे सिर्फ 100 दिरहम मांग रहा है, जबकि मैं हातिम ताई का बेटा हूँ, वालला मैं तुझे कुछ नहीं दूंगा। फिर फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी बात पर कसम खाए फिर किसी और चीज़ में बेहतरी महसूस करे तो वही काम करे जिसमें बेहतरी हो, और कसम का कफ़ारा दे दे। मसनद अहमद, किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्क़ी बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18576। तर्जुमा, हज़रत इदी से मरूए कि मैं अक़रब नामी मकाम पर था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहसवार हम तक आ पहुँचे। इन्होंने मेरी फूफी और बहुत से लोगों को गिरफ़्तार कर ली। जब वो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे तो इन्हें एक सफ़ में खड़ा कर दी गया। मेरी फूफी ने कहा, या रसूल अल्लाह, रोने वाले दौड़ चले गए और बच्चे बिछड़ गए। मैं बहुत बूढ़ी हो चुकी हूँ, किसी कसम की खिदमत भी नहीं कर सकती, इसलिए मुझ पर मेहरबानी फरमाइए, अल्लाह आप पर मेहरबानी करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें कौन लाया है? इन्होंने बताया, इदी बिन हातिम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वही जो अल्लाह और इसके रसूल से भागा फिर रहा है। इसने कि फिर भी आप मुझ पर मेहरबानी फरमाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाने लगे तो उनके पहलू में एक आदमी था जो गालिबन हज़रत अली थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि उनसे सवारी का जानवर मांग लो। मैंने उनसे दरख्वास्त की तो इन्होंने मेरे लिए इसका हुक्म दे दिया। थोड़ी देर बाद अदी उनके पास गए तो वो कहने लगी कि तुमने ऐसा काम किया जो तुम्हारे बाप ने नहीं किया। तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शौक से जाओ या खौफ से, लेकिन जाओ ज़रूर, क्योंकि फ़लाँ आदमी उनके पास गया था तो उसे भी कुछ मिल गया, और फ़लाँ आदमी भी गया था और उसे भी कुछ मिल गया। चुनाचा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो वहाँ एक औरत और कुछ बच्चे बैठे हुए थे, और इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके करीब होने का जिक्र करते हुए कहा कि मैं समझ गया कि यह कैसर व कसरी जैसे बादशाह नहीं हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, ए दी, ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहने से तुम्हें कौन सी चेज़रा फरार पर मजबूर करती है? क्या अल्लाह के अलावा भी कोई माबूद है? तुम्हें अल्लाह अकबर कहने से कौन सी चेज़रा फरार पर मजबूर करती है? क्या अल्लाह से बड़ी भी कोई चीज़ है? इस पर मैंने इस्लाम कबूल कर ली, और मैंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक खुशी से खिल उठा, और फरमाया, जिन पर अल्लाह का ग़ज़ब नाज़िल हुआ वो यहूदी हैं, और जो गुमराह हुए वो ईसाई हैं। फिर लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मांगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हम्दुसना से फारिग होकर अमाबद कहकर फरमाया, लोगों, ज़ायद चीज़ें इकट्ठी करो। चुनाचा किसी ने एक सा, किसी ने निस्फ सा, किसी ने एक मुट्ठी और किसी ने आधी मुट्ठी दी। फिर फरमाया, तुम लोग अल्लाह से मिलने वाले हो। इस वक्त एक कहने वाला वही कहेगा जो मैं कह रहा हूँ कि क्या मैंने तुम्हें सुनने और देखने वाला नहीं बनाया था? क्या मैंने तुम्हें माल और औलाद से नहीं नवाजा था? तुमने आगे किया भेजा?
वो अपने आगे पीछे और दाएं बाएं देखेगा लेकिन कुछ नहीं मिलेगा और अपनी ज़ात के अलावा किसी चीज़ के ज़रिए आग से नहीं बच सकेगा, इसलिए तुम जहन्नम की आग से बचो, ख्वाह खजूर के एक टुकड़े ही के ज़रिए हो, अगर वो भी ना मिले तो नरमी से बात करके बचो, मुझे तुम पर फ़िक्र फाका का अंदेशा नहीं है, अल्लाह तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा और तुम्हें ज़रूर माल व दौलत देगा। या इतनी फतूहात होंगी कि एक औरत हेरा और मदीना के दरमियान अकेली सफ़र करली करेगी, हालांकि औरत के पास से चोरी होने का ख़तरा सबसे ज़्यादा होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18577। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में तकरीर करते हुए कहा कि जो अल्लाह और इसके रसूल की इताअत करता है वो कामयाब हो जाता है और जो उन दोनों की नाफरमानी करता है वो गुमराह हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बहुत बुरे खतीब हो, यहाँ से हट जाओ। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18578। तर्जुमा। हज़रत इदी बिन हातिम से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुत्ते के ज़रिए शिकार के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अपने सुधाए हुए कुत्ते को शिकार पर छोड़ो और अल्लाह का नाम ले लो तो उसने तुम्हारे लिए जो शिकार पकड़ा हो और ख़ुद ना खाया हो तो उसे खा लो, और अगर तुमने शिकार को ज़िंदा पाया तो उसे ज़बा कर लो, और अगर कुत्ते ने इसमें से कुछ खा लिया हो तो तुम उसे ना खाओ। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18579। तर्जुमा। एक साहब कहते हैं कि मैंने हज़रत इदी से अर्ज़ किया कि मुझे आपके हवाले से एक हदीस मालूम हुई है लेकिन मैं इसे खुद आपसे सुनना चाहता हूँ। इन्होंने फरमाया, बहुत कुछ मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत की ख़बर मिली तो मुझे इस पर बड़ी नागवारी हुई। फिर रावी ने पूरी हदीस ज़िक्र की। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18580। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि एक मैंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद साहब सिला रहमी और फ़लन काम करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे बाप का एक मकसद शोहरत था जो इसने पा लिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18581। तर्जुमा। हज़रत इदी से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहन्नम की आग से बचो। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ़रत से इस तरह मुँह फेर लिया गोया जहन्नम को देख रहे हूँ। 2-3 मरतबा उसी तरह हुआ, फिर फरमाया, जहन्नम की आग से बचो, अगरचे खजूर के एक टुकड़े के एवज़ ही हो, अगर वो भी ना मिल सके तो अच्छी बात ही कर लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 18582। तर्जुमा। हज़रत इदी बिन हातिम से मरूए है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, हम शिकारी लोग हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स शिकार पर तीर चलाए तो अल्लाह का नाम ले ले, अगर इस तीर से शिकार मर जाए तो उसे खा ले, और पानी में गिरकर मर जाए तो ना खाए, क्योंकि हो सकता है वो पानी की वजह से मरा हो, और अगर 1-2 दिन के बाद किसी शिकार में अपने तैर नज़र आए और इस पर किसी दूसरे के तीर का निशान ना हो, सो अगर दिल चाहे तो उसे खा ले, और अगर शिकारी कुत्ता छोड़े तो अल्लाह का नाम ले ले, फिर अगर वो शिकार मरा हुआ मिले तो उसे खा ले, और अगर कुत्ते ने इसमें से कुछ खा ली हो तो ना खाए, क्योंकि इसने उसे अपने लिए शिकार किया है, अपने मालिक के लिए नहीं, और अगर उसने अपना कुत्ता छोड़ा और इसके साथ दूसरे कुत्ते मिले गए जिन पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया तो उसे भी ना खाए, क्योंकि उसे मालूम नहीं है कि उनमें से कौन से कुत्ते ने उसे कत्ल किया है। एक साहब कहते हैं कि मैंने हज़रत इदी से अर्ज़ किया कि मुझे आपके हवाले से एक हदीस मालूम हुई है लेकिन मैं इसे खुद आपसे सुनना चाहता हूँ। इन्होंने फरमाया, बहुत अच्छा। फिर रावी ने पूरी हदीस ज़िक्र की और कहा, किया तुम रकूसी में से नहीं हूँ जो अपने कौम का चौथाई माल गनीमत खा जाता है। मैंने कहा, क्यों नहीं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हालांकि ये तुम्हारे दीन में हलाल नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे आगे जो बात भी फरमाई, मैं इसके आगे झुक गया। फिर रावी ने पूरी हदीस ज़िक्र की। मसनद अहमद। किताब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत इदी बिन हातिम रिज़्की बक़िया मरूयात।
حدیث نمبر 18583۔ ترجمہ۔ حضرت عدی بن حاتم تائی سے مروی ہے، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس شکار کے متعلق پوچھا جو تیر کی چوڑائی سے مر جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شکار کو تم نے تیر کی دھار سے مارا ہو تو اسے کھا سکتا ہو، لیکن جسے تیر کی چوڑائی سے مارا ہو وہ موقوذہ چوٹ سے مرنے والے جانور کے حکم میں ہے۔ پھر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتے کے ذریعے شکار کے متعلق دریافت کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے کتے کو شکار پر چھوڑو اور اللہ کا نام لے لو تو اسے کھا سکتا ہو، اس نے تمہارے لیے جو شکار پکڑا ہو اور خود نہ کھایا ہو تو اسے کھا لو، کیونکہ اس کا پکڑنا ہی اسے ذبح کرنا ہے۔ اور اگر تم اپنے کتے کے ساتھ کوئی دوسرا کتا بھی پاؤ اور تمہیں اندیشہ ہو کہ اس دوسرے کتے نے شکار کو پکڑا اور قتل کیا ہوگا تو تم اسے مت کھاؤ، کیونکہ تم نے اپنے کتے کو چھوڑتے وقت اللہ کا نام لیا تھا، دوسرے کے کتے پر نہیں لیا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18584۔ ترجمہ۔ حضرت عدی بن حاتم تائی سے مروی ہے، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس شکار کے متعلق پوچھا جو تیر کی چوڑائی سے مر جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شکار کو تم نے تیر کی دھار سے مارا ہو تو اسے کھا سکتا ہو، لیکن جسے تیر کی چوڑائی سے مارا ہو وہ موقوذہ چوٹ سے مرنے والے جانور کے حکم میں ہے۔ پھر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتے کے ذریعے شکار کے متعلق دریافت کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے کتے کو شکار پر چھوڑو اور اللہ کا نام لے لو تو اسے کھا سکتا ہو، اس نے تمہارے لیے جو شکار پکڑا ہو اور خود نہ کھایا ہو تو اسے کھا لو، کیونکہ اس کا پکڑنا ہی اسے ذبح کرنا ہے۔ اور اگر تم اپنے کتے کے ساتھ کوئی دوسرا کتا بھی پاؤ اور تمہیں اندیشہ ہو کہ اس دوسرے کتے نے شکار کو پکڑا اور قتل کیا ہوگا تو تم اسے مت کھاؤ، کیونکہ تم نے اپنے کتے کو چھوڑتے وقت اللہ کا نام لیا تھا، دوسرے کے کتے پر نہیں لیا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18585۔ ترجمہ۔ حضرت عدی بن حاتم سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اپنے کتے کو شکار پر چھوڑو اور اللہ کا نام لے لو، اپنے کتے کے ساتھ کوئی دوسرا کتا بھی پاؤ، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ اس جانور کو کس کتے نے شکار کیا ہے، اور جب تم کسی شکار پر تیر چلاؤ جو آر پار گزر جائے تو اسے کھا لو، ورنہ مت کھاؤ، اور چوڑائی سے لگنے والے تیر کا شکار مت کھاؤ، الگ یہ کہ اسے ذبح کر لو، اور بندوق کی گولی کا شکار مت کھاؤ، الگ یہ کہ اسے ذبح کر لو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت عدی بن حاتم رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 18586۔ ترجمہ۔ حضرت عدی بن حاتم سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ ہم اپنے سدائے ہوئے کتے شکار پر چھوڑتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے خالی کرو۔ میں نے عرض کیا اگرچہ وہ اسے مار دے؟ نبی کریم نے فرمایا ہوں، بشرطی کا دوسرے کتے اس کے ساتھ شریک نہ ہوئے ہوں۔ میں نے اس شکار کے متعلق پوچھا جو تیر کی چوڑائی سے مر جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شکار کو تم نے تیر کی دھار سے مارا ہو تو اسے کھا سکتا ہو، لیکن جسے تیر کی چوڑائی سے مارا ہو اسے مت کھاؤ۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزق کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 18587۔ ترجمہ۔ حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ماہ رمضان میں کسی سفر میں تھے، جب سورج غروب ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو حکم دیا کہ اے فلاں اترو اور ہمارے لیے ستو گھولو۔ اس نے کہا یا رسول اللہ ابھی تو دن کا کچھ حصہ باقی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھر فرمایا کہ اترو اور ستو گھولو، چنانچہ اس نے اس پر عمل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا برتن ہاتھ میں پکڑا اور اسے نوش فرما لیا، اور اس کے بعد ہاتھ سے مغرب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا جب یہاں سورج غروب ہو جائے اور رات یہاں تک آ جائے تو روزہ دار روزہ کھول لے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزق کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 18588۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن ابی الجاحد کہتے ہیں کہ ادھاربی کے مسئلے میں حضرت عبداللہ بن شداد اور الف بے واو بے رے دالہے کے درمیان اختلاف رائے ہو گیا۔ ان دونوں نے مجھے حضرت عبداللہ بن ابی اوفی کے پاس بھیج دیا کہ ابن شداد اور ابو بردہ آپ کو سلام کہتے ہیں اور پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور باسعادت میں گندم جو اور زیتون کی ادھاربی کرتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا ہوں۔
ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مال غنیمت حاصل کر کے گندم جو کشمش یا جو چیزیں بھی لوگوں کے پاس ہوتی تھیں ان سے ادھاربی کر لی کرتے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا جس کے پاس کھیت ہوتا تھا یا جس کے پاس کھیت نہیں ہوتا تھا؟ انہوں نے فرمایا ہم یہ بات ان سے نہیں پوچھتے تھے۔ پھر ان دونوں حضرات نے مجھے حضرت عبدالرحمن بن ابزی کے پاس بھیجا۔ میں نے ان سے یہ مسئلہ پوچھا تو انہوں نے بھی وہی جواب دیا جو حضرت ابن ابی اوفی نے دیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہانڈیاں اور ان میں جو کچھ ہے لٹا دو۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18589 ترجمہ شیبانی را کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن ابی اوفی کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبز مٹکے کی نبیذ سے منع فرمایا ہے۔ میں نے ان سے پوچھا سفید مٹکے کا کیا حکم ہے؟ انہوں نے فرمایا مجھے معلوم نہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18590 ترجمہ ابو یعفور کہتے ہیں کہ میرے ایک شریک نے میرے سامنے حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے ٹڈی دل کا حکم پوچھا۔ انہوں نے فرمایا اس میں کوئی حرج نہیں اور فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 7 غزوت میں شرکت کی ہے۔ ان غزوت میں ہم لوگ ٹڈی دل کھایا کرتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18591 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ماہ رمضان میں کسی سفر میں تھے۔ جب سورج غروب ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو حکم دیا کہ اے فلاں اترو اور ہمارے لیے ستو گھولو۔ اس نے کہا یا رسول اللہ ابھی تو دن کا کچھ حصہ باقی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پھر فرمایا کہ اترو اور ستو گھولو، چنانچہ اس نے اس پر عمل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا برتن ہاتھ میں پکڑا اور اسے نوش فرما لیا اور اس کے بعد ہاتھ سے مغرب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا جب یہاں سورج غروب ہو جائے اور رات یہاں تک آ جائے تو روزہ دار روزہ کھول لے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18592 ترجمہ حضرت ابن ابی اوفی سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بستی سے باہر کچھ گدھے ہمارے ہاتھ لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہانڈی میں جو کچھ سے سب لٹا دو۔ سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی وجہ یہ بیان فرمائی ہے کہ وہ گندگی کھاتے تھے۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18593 ترجمہ حضرت ابن ابی اوفی سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے تو سم اللہ لمن حمدہ کہہ کر یہ فرماتے اے ہمارے پروردگار اللہ، تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، زمین و آسمان کے بھرپور ہونے کے برابر اور اس کے علاوہ جن چیزوں کو آپ چاہیں ان کے بھرپور ہونے کے برابر۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18594 ترجمہ حضرت عبداللہ بن ابی اوفی سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے اے مجھے برف اولوں اور ٹھنڈے پانی سے پاکیزگی عطا فرما، اے اللہ میرے قلب کو لغزشات سے اس طرح پاک فرما جیسے سفید کپڑے کو میل کچیل سے صاف کرتا ہے، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان مشرق اور مغرب جتنا فاصلہ حائل فرما دے، اے اللہ میں خشوع سے خالی دل، سیراب نہ ہونے والے نفس، غیر مقبول دعا اور غیرنافع علم سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں، اے اللہ میں ان چاروں چیزوں سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں، اے اللہ میں آپ سے تقوی والی زندگی، عمدہ موت اور شرمندگی سے پاک لوٹائے جانے کا سوال کرتا ہوں۔ مسند احمد کتاب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات باب حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رزقی مرویات حدیث نمبر 18595 ترجمہ حضرت ابن ابی اوفی سے مروی ہے کہ جب حضرت معاذ یمن پہنچے تو وہاں کے عیسائیوں کو دیکھا کہ وہ اپنے پادریوں اور مذہبی رہنماؤں کو سجدہ کرتے ہیں۔ ان کے دل میں خیال آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ان سے بھی زیادہ تعظیم کے مستحق ہیں، لہٰذا یمن سے واپس آ کر انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ
मैंने ईसाइयों को अपने पादरियों और मजहबी रहनुमाओं के सामने सजदा रेज होते हुए देखा है। मेरे दिल में ख्याल आता है कि उनसे ज़्यादा तज़ीम के मुस्तहिक़ तो आप ही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं किसी को किसी के सामने सजदा करने का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि अपने शौहर को सजदा करे, और कोई औरत इस वक्त तक मुकम्मल तौर पर हुकूक़ अल्लाह को अदा नहीं कर सकती जब तक अपने शौहर के मुकम्मल हुकूक़ अदा न करे, हत्ता कि अगर मर्द इससे अपनी ख्वाहिश की तकमील का उस वक्त इरादा करे जबकि वो तौय पर रोटी पुकार रही हो तब भी इसकी बात पूरी करे। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है कि अलबत्ता इसमें यह इजाफ़ा भी है कि मैंने उन लोगों से पूछा कि तुम ये क्यों करते हो। इन्होंने कहा कि हमसे पहले अनबिया अलैहिमुस्सलाम की तज़ीम का यही तरीक़ा था। मैंने कहा कि फिर तो हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस तरह करने का ज़्यादा हक़ रखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्होंने जिस तरह अपनी किताबों में तहरीफ़ कर दी है उसी तरह अपने अनबिया पर झूठ भी बांधते हैं। अल्लाह ताला ने हमें इसके बदले में इससे बेहतर चीज़ यानी सलामत फरमा दिया है जो अहल जन्नत का तरीक़ा तज़ीम है। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18596। तर्जुमा हज़रत इब्न अबी औफ़ी से मरूए है कि जब कोई शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने माल की ज़कात लेकर आता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए दुआ फरमाते थे। एक दिन में भी अपने वालिद के माल की ज़कात लेकर हाजिर हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा सल्लि अला अबी औफ़ी। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18597। तर्जुमा इस्माइल रा कहते हैं कि मैंने हज़रत इब्न अबी औफ़ी से पूछा कि या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ख़दीजा को खुशखबरी दी थी। इन्होंने फरमाया, हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं जन्नत में लकड़ी के एक महल की खुशखबरी दी थी जिसमें कोई शोर व शगब होगा और ना ही कोई तब। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18598। तर्जुमा हज़रत इब्न अबी औफ़ी से मरूए है कि हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए रवाना हुए। बीत अल्लाह का तवाफ़ किया, फिर बाहर निकलकर सफ़ा मरू के दरमियान सही की। हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहल मक्का से बचा कर चल रहे थे कि कहीं कोई मुशरिक इन्हीं तीर ना मार दे या इन्हीं कोई तकलीफ़ ना पहुँचा दे। मैंने इन्हीं मुशरिकीन के लश्करों के लिए बदा करते हुए सुनाए, किताब को नाज़ल करने वाले अल्लाह जल्दी हिसाब लेने वाले लश्करों को शिकस्त देने वाले, इन्हीं शिकस्त से हमकनार फरमा और इन्हीं हिलाकर रख दे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18599। तर्जुमा तलहा रा कहते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी से पूछा कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई वसीयत फरमाई है। इन्होंने फरमाया, नहीं। मैंने कहा, तो फिर इन्होंने मुसलमानों को वसीयत का हुक्म कैसे दे दिया जबकि खुद वसीयत की नहीं। इन्होंने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताब अल्लाह पर अमल करने की वसीयत फरमाई है, लेकिन किसी को कोई ख़ास वसीयत नहीं फरमाई। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 18600। तर्जुमा हज़रत इब्न अबी औफ़ी से मरूए है कि एक आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कुरान करीम का थोड़ा सा हिस्सा भी याद नहीं कर सकता, इसलिए मुझे कोई ऐसी चीज़ सिखा दीजिए जो मेरे लिए काफ़ी हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूं कह लिया करो, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्ला अल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, ये तो अल्लाह ताला के लिए है, मेरे लिए क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूं कह लिया करो, ए अल्लाह, मुझे मुआफ़ फरमा, मुझ पर रहम फरमा, मुझे आफ़ियत अता फरमा, मुझे हिदायत अता फरमा और मुझे रिज़्क़ अता फरमा। फिर वो आदमी पलट कर चला गया और उसने अपने दोनों हाथों को मजबूती से बंद कर रखा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शख्स तो अपने हाथ खैर से भर कर चला गया। हज़रत इब्न अबी औफ़ी से मरूए है कि एक मरतबा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था कि एक ग़ुलाम लड़का आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये एक यतीम लड़का है जिसकी बीवी माँ और एक यतीम बहन है। आप हमें उन चीज़ों में से खिलाइए जो अल्लाह ने आपको खिलाई हैं। अल्लाह आपको अपने पास से इतना दे कि आप राज़ी हो जाएं। फिर रावी ने मुकम्मल हदीस ज़िक्र की।
حضرت ابن ابی اوفی سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا یا رسول اللہ، یہاں ایک لڑکا ہے جو قریب المرگ ہے، اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کی جا رہی ہے لیکن وہ اسے کہہ نہیں پا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا وہ اپنی زندگی میں یہ کلمہ نہیں پڑھتا تھا؟ اس نے کہا کیوں نہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر موت کے وقت اسے کسی نے روک دیا۔ پھر راوی نے مکمل حدیث ذکر کی۔ فائدہ: امام احمد کے صاحبزادے عبداللہ کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب نے یہ دونوں حدیثیں بیان نہیں کی ہیں، البتہ کتاب میں لکھ دی تھیں اور انہیں کاٹ دیا تھا کیونکہ انہیں فہد بن عبدالرحمن کی احادیث پر اعتماد نہیں تھا اور ان کے نزدیک وہ متروک الحدیث تھا۔